बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान में अगर किसी शख्स ने, किसी सियासतदान ने या किसी साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तानी फ़ौज को बहैसियत इदारा सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया, उसे तकसीम करने की कोशिश की, उसके जो मामलात हैं प्रोफेशनल, उनमें ज़ाती तौर पर अपने ज़ाती मफादात के लिए, इख्तियारात हासिल करने के लिए, कुर्सी मजबूत करने के लिए दखल अंदाजी करने की कोशिश की, तो उस शख्स का नाम है नवाज शरीफ। जी हाँ, मैं रिपीट कर रहा हूं, साल 1980 से लेकर साल 2025 तक गुज़श्ता 45 बरसों में जिस शख्स ने पाकिस्तानी अफवाज को चाहे रिश्वत के ज़रिए, चाहे सिफारिश के ज़रिए, चाहे बराह रास्त उनसे राबता करके घरों में उनको बुलाकर उनको खाने खिलाकर अपने सियासी मुखालफीन को रगड़ा लगाने के मुतालबे करके सबसे ज़्यादा जिसके प्रोफेशनल मामलात पर असरअंदाज होने की कोशिश की, उस शख्स का नाम है नवाज शरीफ। ये मैं दावा हवा में नहीं करूँगा, आपके सामने तारीखी हकायक रखूँगा। और फिर आपको याद होगा, कल मैंने आपको कहा था कि मोहतरम DGISPR साहब ने ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके बाद मैं शौक से निकल नहीं पा रहा, लेकिन आज नवाज लीग की क़यादत के कुछ सीनियर रहनुमाओं के बयानात ने मुझे इस शौक में से निकलने में मदद दी है। आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं इन बयानात की रोशनी में कि आखिरकार DGISPR साहब को यह मशवरा किसने दिया होगा कि वो पाकिस्तान की तारीख के मकबूल तरीन अवामी सियासी रहनुमा, जो आज के दिन भी इस वक्त भी गैर जानिबदार सर्वेस के नताइज के मुताबिक 266 में से 200 से ज़ायद नशिस्तें हासिल करने की पोजीशन में हैं, उनके खिलाफ इतने घनौने इल्ज़ामात लगाएं हकायक से बरक्स। कल हमने सिर्फ एक बात का जवाब दिया था और फिर अगली वीडियो में आप चाहे उसको रस समझ लें, हमने बात कर ली थी 44 उन कांग्रेसमैन के ऊपर जिन्होंने ख़त लिख दिया है कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर पाबंदियां लगाई जाएं अमेरिका के अंदर आने के हवाले से, वीज़ा और दीगर मामलात, क्योंकि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल को देखते हुए आज सिलसिला फिर हम वहीं से जोड़ने जा रहे हैं। कल मैंने आपको कहा था कि इस पर सीरीज़ ऑफ वीडियोस होंगी। DGISPR साहब के कल हमने जो हकायक सामने रखे थे, उसमें हमने ये बताया था कि जो उन्होंने दावा किया था कि माजी में इस्टेब्लिशमेंट ने किसी सियासतदान को सिक्योरिटी रिस्क या गद्दार करार नहीं दिया, तो मैंने आपके सामने 11 तारीखी हवाले रखे थे जिनसे यह साबित किया था कि मोहतरमा फातिमा जना को अयूब खान, उस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, उस वक्त की फ़ौज किन अलकाबात से, किन नाम से पुकारती रही, क्या प्रोपेगेंडा करती रही। और फिर हमने मशवरा दिया था कि DGISPR साहब को भी और वहाँ पर जो मौजूद सहाफ़ी हैं उन्हें भी अपना मुतालिया वसी करने की ज़रूरत है। आज हम एक और दूसरे पहलू के ऊपर बात कर रहे हैं और वो पहलू है कि जो इल्ज़ाम लगाया गया कि इमरान खान साहब फ़ौज में तकसीम पैदा करना चाहते हैं या इमरान खान साहब फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। बाकायदा तौर पर यह तासुर गुज़श्ता तकरीबन 3 बरसों से पाकिस्तान की टॉप मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से पाकिस्तानी मीडिया को एक एजेंडे के तौर पर दिया जा रहा है, जिसका मैं ज़ाती तौर पर गवाह हूँ। डेफिनेटली मैं भी इसी शहर के अंदर 25 बरसों से सहाफ़त कर रहा हूँ, देखता हूँ, सुनता हूँ, समझता हूँ चीज़ें। तो बाकायदा तौर पर एक एजेंडा वड्डे एंकरों, वेले कालम नगारों और मुलाजम साफ़ियों को फराहम किया गया कि इमरान खान साहब को खुदा न ख्वास्ता मुल्क दुश्मन या फ़ौज दुश्मन साबित किया जाए या इस किस्म का तासुर पैदा करने की कोशिश की जाए कि वो जनाब फ़ौज में तकसीम पैदा करना चाहते हैं। आज हम आपके सामने हकायक रखने जा रहे हैं कि कैसे नवाज शरीफ ने पाकिस्तान के सिटिंग आर्मी चीफ को BMW गाड़ी की रिश्वत सिर्फ और सिर्फ इसलिए दी ताकि वो उनकी कुर्सी को मजबूत बनाएं, ताकि वो उनके सियासी मुखालफीन के खिलाफ उनके साथ खड़े हो जाएं और बैसियत एक प्रोफेशनल आर्मी चीफ के एक्ट करने की बजाय बाकायदा तौर पर वो पोजीशन ले लें सियासी मामलात के अंदर। यानी वो जो तासुर दिया जाता है ना कि मियाँ साहब देखें बड़े एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, उनकी फ़ौज के साथ लड़ाइयाँ हो जाया करती हैं, तो मैं हकायक आपके सामने रखूँगा कि अल्लाह गवाह है और हकायक गवाह हैं कि जनाब मियाँ साहब ने कभी किसी आर्मी चीफ के साथ या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ सिविल सुप्रीमेसी के लिए, सिविल सुप्रीमेसी हासिल करने के लिए किसी किस्म की कोई लड़ाई नहीं लड़ी, बल्कि उनका मतमे नज़र क्या हुआ करता था कि सिर्फ और सिर्फ उनका ज़ाती इक़्तिदार मजबूत हो जाए, कुर्सी मजबूत हो जाए और उन्हें अपना यस बास बना लिया जाए।
मैं माजी में अगर चला जाऊं, 80 से लेके 90 तक के मामलात आपके सामने रखूं, तो जनरल गुलाम जिलानी है, जनरल अख्तर अब्दुर्रहमान है, जनरल असद दुरानी है, जनरल हमीद गुल हैं, जनरल ज़ियाउल हक हैं। बारहा हम इनके ऊपर बात कर चुके, लेकिन आज हम 90 की दहाई के हवाले से बात करने जा रहे हैं और आपके सामने हम सबूत रखेंगे कि मियाँ साहब के 90 की दहाई के अंदर क्या क्या इकदामात रहे हैं। या चले अगर मैं सॉफ्ट अल्फाज भी इस्तेमाल करूं तो ये कहा जा सकता है, क्योंकि हम लड़ेंगे नहीं, हम हकायक रखेंगे सामने, हम किसी से कोई बदतमीजी नहीं करेंगे। इसलिए मेरी आपसे दरखास्त है कि एक बार फिर नोटबुक और पेन आप अपने पास रख लें। आज जो मैं आपके सामने तारीखी हकायक रखने जा रहा हूं, उनका ताल्लुक जिन किताबों के साथ है वो जनाब शुजा नवाज साहब की किताब है क्रॉस स्वर्ड्स, जिसका उर्दू तर्जुमा बेनियाम तलवारें हमारे पास मौजूद है। मिलिट्री इनकॉर्पोरेटेड आयशा सिद्दीक़ा साहब की किताब है, ये जनाब हमारे पास मौजूद है। इसके साथ साथ तारिक अली साहब की किताब है दी ड्यूल, उसके इक़्तिबासात आपके सामने रखूंगा। मिलिट्री स्टेट एंड सोसाइटी हसन अस्करी साहब की किताब है, वो जनाब आपके सामने रखूंगा। और उसके साथ साथ जनाब पाकिस्तान ए हार्ड कंट्री एनातोल लियोन साहब की किताब है, वो जनाब आपके सामने रखूंगा। और आई ऑफ द स्टॉर्म ओवन बेनेट जॉन्स आजकल नून लीग के बड़े फेवरेट हैं, उनकी किताब है। इन तमाम तरह से हकायक मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं और आपको ये बताऊंगा। और इसके साथ साथ 10 बदस्ता गुजारिश भी करूंगा पाकिस्तान के जो मौजूदा DGISPR साहब हैं उनके सामने एक बार फिर के खुदारा आप अपना मुतालिया ज़रा वसी करें। आपका लिखने पढ़ने वाले लोगों के साथ ताल्लुक़ है, कम्युनिकेशन की फील्ड के आप आदमी हैं, सहाफ़ियों से आप रोज़ाना की बुनियाद पर इंटरेक्ट करते हैं, तो आपका मुतालिया वसी होना चाहिए, तारीख़ का मुतालिया ख़ास तौर पर, ताकि आपको समझने में आसानी हो कि इमरान खान साहब जिनके मुतल्लिक आप ये राय रखते हैं वो पाकिस्तानी अफवाज के मुतल्लिक क्या पॉलिसी और क्या राय रखते हैं। बयानात से हटकर अमली इक़दामात ज़्यादा इंपॉर्टेंट हुआ करते हैं। और दूसरी जानिब जिनको आप पाकिस्तान में इस वक्त नाजायज़ तरीके से पाकिस्तानी अवाम के ऊपर मुसल्लत किए हुए हैं, फार्म 47 के ज़रिए जो इलेक्शन हार चुके थे, वो नवाज शरीफ साहब क्या जो है वो पाकिस्तानी अफवाज के मुतल्लिक राय रखते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले नून लीग की संजीदा क़यादत के कुछ बयानात मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। DGISPR साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एहसन इकबाल जिन्होंने एक लबादा उड़ा हुआ है संजीदगी का, और आपा निसार फातिमा, मैं बार बार जिक्र नहीं करता, आपको पता है फिर वो नाराज़ हो जाएंगे। आपा निसार फातिमा सारा करियर जनरल ज़ियाउल हक के साथ आपा निसार फातिमा अगर ज़ियाउल हक साहब के साथ मामलात मतलब उनका साथ अगर ना देती तो आज एहसन इकबाल साहब को कौन जानता। और मौसूफ़ कहते हैं कि DGISPR ने नरमी बरती है, मैं होता तो इससे भी सख्त अल्फाज इस्तेमाल करता, यानी कुत्ता के अल्फाज इस्तेमाल करना, गद्दार कहना, सिक्योरिटी रिस्क कहना, तुम होते कौन हो, हम तुम्हें देख लेंगे, इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करना जो है वो कहते हैं कि नरमी बरती है और मैं होता तो बहुत कुछ करता। ख्वाजा आसफ एक और लबादा ओढ़े सियासतदान, और ख्वाजा सफदर साहब का तो आपको पता है ना, इस प्लेटफार्म पर वक्तन फ़वक्तन हम आपको मालूमात देते रहते हैं। मौसूफ़ कौन थे? ज़ियाउल हक साहब के फ्रंट लाइन खिलाड़ी थे, ओपनिंग बैट्समैन थे राजा ज़फ़र हक साहब के साथ साथ ये भी कैसे उनकी खिदमत करते रहे। और ख्वाजा सफदर साहब अगर ज़ियाउल हक साहब की अमर मतलक की खिदमत ना करते तो आज ख्वाजा आसफ साहब को कौन जानता। आगे बढ़िए, मोहसिन नकवी साहब ने अमरीकी सफ़ीर से मुलाकात की है और उसके बाद फिर कुछ राय के हवाले से ख़बरें आई हैं। खैर वो किसी और वीडियो के लिए हम रख छोड़ते हैं। आगे बढ़ते हैं, राना सनाउल्लाह की बात करते हैं। कहते हैं PTI के बानी सूरत हाल को ख़राबी की तरफ लेकर गए हैं और कोई मुज़ाकरात PTI से नहीं होंगे। ये वो राना सनाउल्लाह हैं जो ख़राबी सूरत हाल का ज़िम्मेदार करार दे रहे हैं। मौसूफ़ जिस वक्त पीपल्स पार्टी के अंदर थे, इनके ऊपर बाकायदा तौर पर पर्चे हुए जब नून लीग की तरफ से मरीम नवाज़ साहब और ख्वाजा सफदर और मरीम नवाज़ साहबा की वालदा के हवाले से क्या फरमाया करते थे, ये तारीख़ी हक़ाइक़ हैं। हम इस घटिया किस्म की चीज़ों के अंदर नहीं जाएंगे। फिर ख्वाजा आसफ कहते हैं कि जनाब PTI जो है वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग की खुली मुदाखलत करती है। इनकी पूरी तारीख़ आपको पता है कि ये तालिबान को कहते रहे कि बाकियों पर हमले करें, हमारे ऊपर हमले ना करें। तमाम तर मामलात आपको पता है कैसे ये डील करते रहे उन तमाम से। और राना सनाउल्लाह और पूरी नून लीग कैसे उन जो है वो जो एक शिद्दत पसंद जमातें थी पंजाब के अंदर, उनको लेकर कैसे पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ चलते रहे, पूरी तारीख़ है। फैसल वाउडा साहब कहते हैं कि पीर से आप टिक मार्क लगाना शुरू कर दें पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा करने वालों के ख़िलाफ़। ये मैंने आपके सामने इसलिए रखे हैं ताकि आपको ज़रा हक़ाइक़ पता चल जाए। अब मैं आपके सामने रखता हूँ और चौंधे चौंधे जो मैं हक़ाइक़ आपको बताने जा रहा हूँ ना, वो जनाब उसमें जनाब
میں نے آپ کو بنیادی ماخذ تو بتا دیے ہیں کون کون سے ہیں. میں صرف 90 کی دہائی کے اندر جو آرمی چیف تھے نا مختلف، ان کے حوالے سے معاملات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. معاملہ شروع جنرل آصف نواز جنجوعہ سے کر لیتے ہیں، کیونکہ انہی کو BMW گاڑی کی رشوت بھی پیش کی تھی میاں صاحب نے. اس کتاب کے مطابق اس کے اندر لکھا ہوا ہے، تمام تر تفصیلات جناب اس کتاب کے اندر موجود ہیں کہ کیسے جناب انہیں دعوت کے اوپر بلایا ان کے ابا جی نے اور کہا کہ نواز شہباز تمہارے بھائی ہیں. اور جناب اس کے بعد وہاں پر پہلے شہباز شریف صاحب نے کوشش کی، پھر جناب بعد میں میاں صاحب نے کوشش کی. مقصد اور مطلب کیا تھا ان کا کہ یہ جناب ان کے ساتھ جو ہے وہ اس وقت کے صدر مملکت، اس وقت کے چیف جسٹس یا اس وقت کی اپوزیشن لیڈر کے خلاف ان کے ساتھ وہ کھڑے ہو جائیں اور جناب ان کو اپنا یس باس ماننا شروع کر دیں. کیا ہے جناب اختلافات؟ مشہور عسکری مورخ شوکت رضا، شجاع نواز اور صحافی نسیم زہرا کے مطابق نواز شریف اور آرمی چیف جنرل آصف نواز کے درمیان کیا چل رہا تھا؟ ISI چیف اسد درانی کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ کیا معاملات تھے؟ کور کمانڈروں کی پوسٹنگ براہ راست نواز شریف صاحب کرنا چاہتے تھے. پنجاب حکومت کے سیاسی معاملات پر اختلافات جو ہوئے اس کی بھی یہی وجہ تھی. کور کمانڈر کے بھائی کو باقاعدہ طور پر اس کتاب کے مطابق انہوں نے جناب علی ٹھیکے آفر کر دیے. جی ہاں، میں یہ نہیں کہہ رہا جناب ٹھیکے انہیں آفر کر دیے. اور اس قسم کے معاملات یہ صرف کیوں کرنا چاہ رہے تھے؟ تاکہ جناب انہیں اپنا یس باس بنائیں اور بدلے میں جناب ان سے آپ اپنے کام کروا سکیں. اچھا، اس کے بعد چند الزام ان کے اوپر یہ تھا کہ کور کمانڈر سے یہ براہ راست رابطے کرتے رہے فوج کے اندر تقسیم پیدا کرنے کے لیے. شجاع نواز لکھتے ہیں کہ نواز شریف نے جناب آصف نواز کے کور کمانڈروں سے ذاتی سطح پر رابطے کیے تاکہ آرمی چیف کے دباؤ کو کم کیا جائے جو ان کے اوپر تھا. فوج کی سینئر قیادت نے اسے ادارہ جاتی نظم کے خلاف سمجھا. تو DJSPR صاحب یہ ذرا آپ کے مطالعے کے لیے کہ اس سے بڑی تقسیم کیا ہو سکتی ہے. آپ نے کل یہی کہا نا کہ آرمی چیف ایک نظم ہوتا ہے اور ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو عمران خان صاحب نے کور کمانڈر سے براہ راست رابطے کیے ہیں، وہ تو کھل کر ایک بات کر رہے ہیں. تو یہ وہ میاں صاحب ہیں جن کے متعلق آپ کی زبان پتہ نہیں کیوں اس کے اوپر کوئی الفاظ نہیں آتے، اور یہ ہے ان میاں صاحب کے کارنامے. اچھا، یہ تنازع پھر اتنا بڑا، اعتماد ٹوٹ گیا. آصف نواز نے صدر کو شکایت کی کہ وزیراعظم ان کے پیچھے متوازی چینل استعمال کر رہے ہیں. آگے بڑھیں. وحید کاکڑ کے دور میں کیا ہوا؟ نواز شریف اور غلام اسحاق خان آمنے سامنے تھے. شجاع نواز اور حسن عسکری کے ذریعے نواز شریف نے حسن عسکری رضوی کے مطابق نواز شریف نے اس بحران میں کچھ کور کمانڈروں سے براہ راست ملاقاتیں کیں. تاکہ براہ راست آرمی چیف سے بات نہیں کر رہے، کور کمانڈروں سے براہ راست ملاقاتیں کر رہے ہیں تاکہ صدر غلام اسحاق خان کے خلاف حمایت حاصل کی ہے، آرمی چیف پر دباؤ بڑھایا جائے تاکہ وہ حکومت کا ساتھ دیں. کوئی سول سپریمیسی کی جنگ کے لیے نہیں کر رہے تھے، وہی اپنی کرسی مضبوط کرنے کے لیے. کراس ورڈز اس کا بھی ماخذ ہے اور حسن عسکری رضوی صاحب کی کتاب ہے ملٹری اسٹیٹ اینڈ سوسائٹی. حسن عسکری رضوی وہ جناب اس کا بھی نتیجہ یہی تھا کہ صدر اور وزیر اعظم دونوں کو استعفیٰ دینا پڑا. اور جناب فوج نے واضح کر دیا کہ وزیر اعظم کی فوج کے اندر جو مداخلت ہے وہ جناب برداشت نہیں کی جائے گی. جنرل جہانگیر کرامت کے خلاف بھی سیاسی منصوبہ بندی کر رہے تھے، اس وقت بھی پوزیشننگ کر رہے تھے. شجاع نواز، اینڈریو اسمال اور عائشہ صدیقہ، یہ تینوں مورخ ہیں. ان کی کتابوں کے مطابق جب جنرل جہانگیر کرامت نے نیشنل سیکیورٹی کونسل بنانے کی تجویز دی نا تو نواز شریف صاحب نے اسے فوجی مداخلت سمجھا اور کور کمانڈروں سے پھر انہوں نے علیحدہ علیحدہ رابطے کیے تاکہ جنرل کرامت کو مجبور کیا جائے کس بات کے اوپر کہ جناب ان کے اوپر دباؤ بڑھایا جائے. یہ بھی جناب پاکستان ہارڈ کنٹری میں ذکر ہے. ایناتیو لیون صاحب کی، ملٹری انکارپوریٹڈ عائشہ صدیقہ صاحبہ کی، کراس ورڈز شجاع نواز صاحب کی. اور اس کا نتیجہ بھی شجاع نواز صاحب لکھتے ہیں باقاعدہ کہ نواز شریف نے کچھ سینئر جرنیلوں کو جنرل کرامت کے خلاف موقف دینے کے لیے قائل کرنے کی کوشش کی، جس کے بعد جنرل کرامت نے استعفیٰ دیا. یہ پاک فوج کی تاریخ میں پہلی بار ہوا. جی DJSPR صاحب یہ حقائق ہیں، یہ سب کچھ میاں صاحب کر رہے تھے، میاں صاحب یہ کر رہے تھے. پھر جنرل پرویز مشرف کے خلاف سازشوں کے حوالے سے جناب اس وقت کیا ہوا کہ دفاعی امور کی کتابوں کے اندر درج ہے کہ نواز شریف نے 1999 میں جنرل مشرف کو خاموشی کے ساتھ ہٹانے کا فیصلہ کر لیا تھا. شاید میں نے گزشتہ ویڈیو میں بھی آپ کے سامنے رکھا، میں نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا کہ انہوں نے جناب علی باقاعدہ اپنے کچھ وزراء کے ساتھ مشورہ کیا اور معاملات اس سے پہلے یہ مشرف کو بظاہر صاحب اچھا بتا رہے تھے. انہوں نے GSTU کا دورہ کیا، وہاں پر ان کے سامنے ایک ٹیپ چلا دی گئی اور کہا گیا کہ پہلے نے کہا گیا کہ میاں صاحب اب تقسیم پیدا نہ کریں فوج میں. انہوں نے کہا جی ہم تو نہیں کر رہے. وہاں پر پھر انہوں نے ٹیپ چلا دی. اس دور میں بھی یہ کور کمانڈر کوئٹہ جو نادر پرویز صاحب کے کزن ہے طارق پرویز صاحب، ان سے براہ راست ملاقاتیں کرتے رہے. طارق پرویز صاحب کو ریزائن بھی کرنا پڑا. یہ تاریخی حقائق ہیں. یعنی اس وقت بھی یہ فوج کے اندر تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہے. پھر جب مشرف صاحب نے انہیں ٹیپ سنائی کہ آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں، انہوں نے کہا جی آج سے سب کچھ ختم ہے، آپ کو جوائنٹ چیف بھی بنا دیتے ہیں، آپ کو جناب ایکسٹینشن بھی ہم دے دیتے ہیں، آئندہ سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. کھانے پہ بھی بلا لیا. ابا جی نے بھی کہہ دیا یہ تمہارے دونوں بھائی ہیں، لیکن پھر بھی باز نہ آئے.
پلاننگ کی، اور اس کے بعد جب وہ سری لنکا کے دورے پر تھے تو انہیں بالکل ایک یہ الفاظ استعمال کیے ہیں بعض لوگوں نے کہ ایک چپڑاسی کی طرح، ایک پی این کی طرح انہیں ان کے عہدے سے ہٹانے کی کوشش کی۔ ہم کسی مارشل لا کی حمایت نہیں کر رہے، صرف آپ کو حقائق بتا رہے ہیں کہ یہ ان کا رویہ تھا فوج کے ساتھ، کہ ان کو بھی تقسیم کرنے کی اس وقت بھی کوشش کی۔ اچھا، اس میں ڈان کی رپورٹس بھی ہیں، اس میں نیو یارک ٹائمز کی رپورٹس بھی ہیں۔ وزیر اعظم نے شجاع نواز کے مطابق 1 درجن کے قریب کور کمانڈروں سے ذاتی طور پر بات کر کے مشرف کی تبدیلی کے لیے حمایت مانگی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ شجاع نواز صاحب کی کتاب بے نیام تلواریں کہہ رہی ہے کہ 1 درجن کور کمانڈر سے انہوں نے رابطے کیے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ 12 اکتوبر کا وہ مشہور رد عمل، یعنی ہوا کیا؟ میں ایک در پھر آپ کے سامنے سمری رکھتا ہوں کہ براہ راست کور کمانڈر سے سیاسی رابطے کر رہے تھے، آرمی چیف کو بائی پاس کر رہے تھے، فوج کو تقسیم کر رہے تھے، جس کی وجہ سے پھر کیا ہوا؟ جنرل آصف نواز سے تعلقات ٹوٹے، جنرل کاکڑ نے انہیں بچانے سے انکار کر دیا، جنرل جہانگیر کرامت نے استعفیٰ دے دیا، اور جنرل مشرف نے حکومت کا تختہ الٹ دیا۔ اس کتاب میں لکھا ہوا ہے، میں بار بار رپیٹ نہیں کر رہا، کہ بی ایم ڈبلیو گاڑی کی رشوت پیش کی تھی، پڑھ سکتے ہیں آپ جا کے اس کے اندر۔ یہ تھا اس آج کی ویڈیو کا کرکس، اور کیسے یہ فوج کو تقسیم کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔